बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ बासित नवाज़। और जिस तरह पहले जो है वो मैंने प्रपोज़ल कंप्लीट करने के फ़ौरन बाद आप लोगों के साथ जो है वो शेयर किया था सारा कुछ कि मैंने कैसे क्या कुछ कैसे किया। तो अब चूँकि थीसिस भी सबसे पहले मैंने कंप्लीट किया है तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि उसमें भी आप लोगों को असिस्ट करूँ। तो छोटी छोटी सी गलतियाँ मुझसे भी हुई थी जो कि मेरे सुपरवाइज़र सर ज़फ़र अब्बास साहब ने मुझे क्लियर करा दी सारी। तो इंशाल्लाह आज हम उनके ऊपर थोड़ी सी डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले आपके पास टाइटल पेज वैसे का वैसा आ जाएगा। उसके बाद सर्टिफिकेट्स ऑफ अप्रूवल जो है वो भी वैसे की वैसी प्रपोज़ल वाली आ जाएगी। इसमें आपने कुछ चीज़ें जो नई ऐड करनी है वो सबसे पहले डेडिकेशन होगी। डेडिकेशन के बाद आपका डिक्लेरेशन होगा। आप डिक्लेयर करते हो, डेडिकेशन में आप जो है वो डेडिकेट करते हो अपना वर्क जो है। डिक्लेरेशन में क्या होता है कि आप जो है वो डिक्लेयर करते हो कि आपने जितना काम किया है वो आपने खुद किया है, किसी का कोई चोरी मोरी नहीं किया, कोई कॉपी नहीं किया आपने, ठीक है। उसके बाद एक्नॉलेजमेंट में आप अप्रिशिएट करते हो अपने सुपरवाइज़र को, बाकी टीचर्स को जिन्होंने आपको सपोर्ट किया, किसी दोस्त ने आपको सपोर्ट किया। उसके बाद एब्स्ट्रैक्ट आ जाती है। एब्स्ट्रैक्ट आप खुद से लिखते हो, ठीक है। ये तकरीबन जो है वो 1 पेज या हाफ़ पेज से ज़्यादा होनी चाहिए, जिसमें आप बेसिक अपने पूरी की पूरी जो आपने रिसर्च करनी है उसका आप स्टांस देते हो, एक किस्म का पॉइंट ऑफ रेफरेंस देते हो, ठीक है। इसके बाद आपका टेबल ऑफ कंटेंट होता है। ये बिल्कुल आखिर में आप बनाते हो जब आपके ओवरऑल सारा काम कंप्लीट हो जाता है। उसमें फिर आप लिखते हो कि 1.1 आपका क्या था, पहले चैप्टर में क्या चीज़ें थी, सेकंड चैप्टर में, थर्ड में क्या था, अप टू सो ऑन। तो यहाँ पे आपको नज़र आ रहा होगा मेरा टेबल ऑफ कंटेंट। उसके बाद इंट्रोडक्शन का जो चैप्टर है, इंट्रोडक्शन का चैप्टर तकरीबन आपका प्रपोज़ल वाला रहेगा। इसमें कुछ आपने चेंजेस करनी है। चेंजेस वो ये हैं कि इसको आप थोड़ा सा मज़ीद जो है वो बढ़ा सकते हो। 3-4 पैराग्राफ जो है वो इंट्रोडक्शन में आप मज़ीद ऐड कर सकते हो। अच्छा, उसके बाद जनाब हमारे पास स्टेटमेंट ऑफ द प्रॉब्लम आता है। स्टेटमेंट ऑफ द प्रॉब्लम हमारे पास क्या होता है कि आपका बेसिक आपका जो जिसके ऊपर आप रिसर्च कर रहे हो वो है क्या चीज़, वो मसला है क्या, ठीक है। उसके बाद रिसर्च क्वेश्चंस या रिसर्च ऑब्जेक्टिव्स हमारे पास होते हैं, ये भी हमारे प्रपोज़ल वाले ही होते हैं। और फाइनली आपके पास चैप्टर 1 में आपके पास सिग्निफिकेंस ऑफ स्टडी होता है कि आपकी इस रिसर्च करने की क्या ज़रूरत पड़ी है, आपको इससे सोसाइटी को क्या फ़ायदा होगा, अप टू सो। उसके बाद लिटरेचर रिव्यू का आपके पास चैप्टर नंबर 2 होता है। चैप्टर 2 में आप जो है वो बेसिकली अपने जितने आपके पास वेरिएबल होते हैं, हर एक वेरिएबल के ऊपर आप 1.5 से 2-2.5 पेजेस लिखते हो। तो मेरे यहाँ पर वेरिएबल जो थे वो काजेज़ ऑफ चाइल्ड लेबर, इम्पैक्ट्स ऑफ चाइल्ड लेबर, इसी के साथ साथ कंसर्न डिपार्टमेंट्स का रोल और रिकमेंडेशंस या हाउ वी कैन एलिमिनेट चाइल्ड लेबर। तो ये मेरे पास 4 वेरिएबल्स थे। बहरहाल उसके अलावा मैंने इसमें हिस्ट्री भी थोड़ी सी ऐड की है लिटरेचर रिव्यू में। व्हाट इज़ चाइल्ड लेबर, चाइल्ड लेबर बेसिकली है क्या चीज़, ठीक है। चाइल्ड लेबर इन पाकिस्तान का मैंने कुछ जिक्र किया है। तो ये रिलेवेंट कुछ हेडिंग्स आप दे के उसके ऊपर भी एक 1-1.5-2 पेज लिखें तो काफ़ी अच्छा रह जाता है। अब ये रोल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन टू कर्टेल चाइल्ड लेबर, ये मेरा पहला वेरिएबल हो गया। ये भी रोल ऑफ यूनिसेफ वगैरह ये उसी के अंदर ही आ रहा है। रोल ऑफ सम अदर ऑर्गेनाइजेशंस ये भी उसी में आ रहा है। उसके बाद फिर मेरा दूसरा वेरिएबल आ गया काजेस ऑफ चाइल्ड लेबर। इसी के साथ ही तीसरा वेरिएबल आएगा हाउ टू एलिमिनेट चाइल्ड लेबर या रिकमेंडेशंस, इसे भी आप कह सकते हो। अच्छा, इसमें फिर रोल ऑफ पार्लियामेंटेरियंस और बाकी जो है कोई चीज़ें इसमें ऐड की हुई हैं। और फाइनली इसमें आपका चौथा वेरिएबल था इम्पैक्ट्स ऑफ चाइल्ड लेबर। फिर आपकी रिसर्च मेथोडोलॉजी आ जाती है। रिसर्च मेथोडोलॉजी भी आपने वहीं प्रपोज़ल वाली लिखनी है, लेकिन प्रपोज़ल में आपने एक चीज़ लिखी थी कि यहाँ पे अभी आपने पास्ट टेंस यूज़ किया और प्रपोज़ल में आप हमेशा फ्यूचर टेंस यूज़ करते हो। द रिसर्चर विल यूज़ या रिसर्चर विल यूज़, ये आप इस तरह। और यहाँ पे आपने लिखा है द रिसर्चर यूज्ड सर्वे अप्रोच, ठीक है। तो इधर आप पास्ट टेंस यूज़ करोगे और प्रपोज़ल में आप जो है वो अमूमन फ्यूचर टेंस यूज़ करते होते हो। अब ये आपके पास असल चीज़ जो है वो फाइंडिंग्स ऑफ द स्टडी है। अब मेरे पास 4 वेरिएबल्स थे, तो 4 वेरिएबल्स में सबसे पहले मेरा काजेस था, ठीक है। इधर से मैं आपको एक ही के ऊपर समझाता हूँ, समझ आ जाएगी। तो ये देखें, ये जितना पैराग्राफ आपको ऊपर नज़र आ रहा है ये सारे का सारा मेरे लिटरेचर रिव्यू से निकाला गया है, ठीक है। यानी कि मैंने लिटरेचर रिव्यू से निकाल के लिखा है कि चाइल्ड लेबर के ये काजेज़ हैं मेरे लिटरेचर रिव्यू के तहत, जो ऊपर मैंने लिखा है।
اس کے بعد جو میں نے تقریباً 50 بچوں کا فیس ٹو فیس انٹرویو کیا تو اس میں مجھے جو ریزلٹس آ رہے تھے وہ یہ ہیں، ٹھیک ہے. پہلے آپ نے لٹریچر ریویو کے ریزلٹس کو لکھ لینا ہے، پھر آپ نے جو ہے وہ اپنے جو آپ نے باقی ڈیٹا کلیکٹ کیا ہے، آبزرویشن سے کیا ہے، کویسچنیئر ہیں، انٹرویوز ہیں، تو وہ سارا آپ کا یہ آ گیا. اب اس کے بعد یہ میں نے کچھ جو ہے وہ لیبر ڈپارٹمنٹس کے انٹرویوز وغیرہ کنڈکٹ کیے تھے. یہ دیکھیں، یہ ایف عادل انٹرویو جون 2021، ٹھیک ہے. اسی طرح سے یہ لیبر ڈپارٹمنٹ کا اسسٹنٹ ڈائریکٹر اور لیبر آفیسر وغیرہ کے انٹرویو، تو وہ آپ کو یہاں پر نظر آ رہے ہیں، ٹھیک ہے. یہ نیچے یہاں پہ آپ نے پھر کچھ اس طرح سے پہلا جو نام کا حصہ، پہلے نام کا جو الفابیٹ ہوگا وہ آپ نے لکھنا ہے، اور دوسرا نام آپ نے پورا لکھنا ہے. اب اس بندے کا نام لیبر آفیسر تھا، الیاس پرویز نام تھا، تو ہم نے لکھا ہے آئی پرویز، اور اس کے آگے انٹرویو لکھ کے کنسرن ڈیٹ آپ نے ساتھ میں پوٹ کر لینی ہے. پھر اس کو آپ نے اپینڈکس میں جا کے لاسٹ میں جو ہے وہ وہاں پر آپ نے آئی پرویز لکھ کے اس کے آگے لکھنا ہے کہ الیاس پرویز، اور ان کی ڈیزگنیشن کیا تھی، وہ کس ڈپارٹمنٹ میں کام کر رہے تھے، ٹھیک ہے. تو یہ میرا ایک ویریبل یہاں پر کمپلیٹ ہوا جاتا ہے. یہاں پر یہ مجھے اب کازز، میں نے پہلے اپنے لٹریچر ریویو سے کازز بتائیں کون کون سی کازز تھی، پھر میں نے جو بچوں سے انٹرویو کنڈکٹ کیے ان کے مطابق مجھے جو تھیمیٹک انالیسس کے تھرو مجھے جو کازز ملی وہ میں نے دوسرے پیراگراف میں لکھا، اور تھرڈ پیراگراف میں میں نے جو ہے وہ 2 انٹرویوز لکھے. ایک جو ہے وہ فاروق عادل صاحب جو کہ کوآرڈینیٹر رہے ہیں اسپارک میں، انہوں نے چائلڈ لیبر کے اوپر کافی کام کیا، اور سیکنڈلی آپ کے پاس الیاس پرویز صاحب کا انٹرویو. سیم اسی طرح میرا یہ دوسرا ویریبل ہو گیا، یہ میرا تیسرا ویریبل ہو گیا، یہ میرا چوتھا ویریبل ہو گیا. اس کے بعد میرا چیپٹر نمبر 5 جو ہے یہ تھوڑا سا رہتا ہے، اس میں نے یہاں پہ کنکلوژن لکھنی ہے. چیپٹر 5 آپ کے پاس کنکلوژن اینڈ ریکمنڈیشنز ہوتا ہے. پہلے آپ نے ہاف یا ہاف سے زیادہ پیج کنکلوژن کا لکھ کے اس کے بعد یہ میری ریکمنڈیشنز آئی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ چیپٹر 6 نہیں ہے، یہ چیپٹر 6 جب کنکلوژن میں لکھا تھا یہ اوپر ہی میں نے لکھنا ہے. یہ میرے ریفرنسز ہیں، یہ میں نے پہلے سے ہی آپ کو بتائے تھے. اچھا، اب تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں کہ اس میں ہم نے کن کن چیزوں کا خیال رکھنا ہے. سب سے پہلے تو آپ نے جو فونٹ یوز کرنا ہے، فونٹ سٹائل، وہ آپ نے جو ہے وہ ٹائمز نیو رومن یوز کرنا ہے. اور ٹائمز نیو رومن سے کیا مراد ہے؟ اب یہاں پر یہ دیکھیں، یہ یہاں پر آپ کو جو ہے وہ فونٹ کے تھیمز وغیرہ ملتے ہیں. تو یہ یہاں پہ ٹائمز نیو رومن ہے، یہ کیلیبری ہے، موسٹلی یہ یوز ہوتا ہے، کیمبریا بھی یوز ہوتا ہے، ٹھیک ہے. لیکن آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کو سلیکٹ کر کے، یا آپ اس طرح کریں کنٹرول A پریس کریں گے اوورال سلیکٹ ہو جائے گا، ٹھیک ہے. اس کو کر سکتے ہیں تو اس کو کریں، ادروائز اس کو جدھر سے آپ نے کرنا ہے اس کو ادھر سلیکٹ کیا، یہاں پہ آئے اور کنٹرول نیو رومن کے اوپر جیسے آپ کلک کرتے ہو یہ سارے کا سارا آپ کا چینج ہو جائے گا. سائز آپ نے کیا رکھنی ہے؟ سائز آپ نے 12 رکھنی ہے، ٹھیک ہے. ہیڈنگز کی جو ہے وہ آپ نے 16 رکھنی، مین ہیڈنگ جو ہے اس کی 16 رکھنی ہے. سب ہیڈنگز کی جو ہے وہ آپ نے 14 رکھنی ہے، اور باقی جو عام آپ کے پاس ٹیکسٹ ہوگا اس کی آپ نے 14 رکھنی ہے. مارجن جو ہے وہ آپ نے کیا رکھنا ہے؟ مارجن آپ نے رکھنا ہے 1.25، ٹھیک ہے. ٹاپ باٹم رائٹ لیفٹ اس سارا کا 1.25 نہیں 1.5 رکھنا ہے. اور اس کے لیے آپ کو یہ جو ہاریزونٹل لائن نظر آ رہی ہے اس کے اوپر آپ ڈبل کلک کریں تو یہ آپ کو دیکھیں مارجنس، یہ آپ کو مارجنس یہاں پہ عموماً 1 لکھا ہوتا ہے، آپ نے اس کو 1.5 کرنا ہے، ادھر بھی 1.5، ادھر بھی 1.5، ادھر بھی 1.5، اور فائنلی اس کو آپ نے اوکے کر لینا ہے. اسی کے ساتھ یہ جو لائن سپیسنگ ہوتی ہے، لائن سپیسنگ آپ نے 1.5 رکھنی ہے، ٹھیک ہے. اس کے لیے سب سے آسان جو ہے وہ کیا ہے، آپ اپنے اوورال ٹیکسٹ کو سلیکٹ کریں، یا جو کنسرن پیراگراف ہے اس کو سلیکٹ کریں، کنٹرول اور C5 آپ جیسے ہی پریس کرتے ہیں تو دیکھیں پہلے میری یہاں پہ لائن سپیسنگ 2 لائن کے درمیان سپیس کتنا تھا؟ کم تھا، اور ابھی آپ دیکھیں یہاں پہ کتنا ہے. تو عموماً ہمیں جو ہے وہ یہیں رکھنا ہوتا ہے اپنی ریسرچ ورک میں، ٹھیک ہے. تو یہ تھا کچھ اس حوالے سے. باقی اگر کسی کو کوئی ایشو ہو تو وہ پھر مجھ سے جو ہے وہ پرسنلی بھی پوچھ سکتا ہے. تھینک یو، اللہ حافظ.